बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे मेरी ये दरख्वास्त होगी कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली तमाम तर वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें और इसी तरह आपका और मेरा ये साथ इस चैनल के ज़रिए बरकरार रह सके। नाज़रीन इकराम, इस वक्त पाकिस्तान की सियासत एक इंतहाई दिलचस्प लेकिन इंतहाई ख़तरनाक मरहले में दाखिल हो चुकी है। एक जानिब तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बागी अराकीन सिंध हाउस जो है इस्लामाबाद के अंदर उससे बरामद हो चुके हैं। वोटों की, नोटों की और ज़मीरों की मंडियां लग चुकी हैं और सरेआम बड़े धड़ल्ले से ज़मीर साहब जो हैं उन्हें बदनाम किया जा रहा है कि हम तो ज़मीर की आवाज़ पर लब्बैक कह रहे हैं, लेकिन ये पता नहीं कौन सा ज़मीर है जो टिकट्स के वादे, जो नोटों की बोरियों से होकर गुजरता है। लेकिन इस वक्त इमरान खान ने एक बहुत बड़ा फैसला कर लिया है। सबसे पहला फैसला तो यह है कि इन तमाम तर अरकान को निशाने इबरत बनाया जाएगा। इन्हें निशाने इबरत बनाने के लिए क्या क्या ऑप्शंस हैं वो भी आपके सामने रखेंगे, जबकि सिंध के अंदर गवर्नर राज नाफिज करने के हवाले से तमाम तर इक़दामात शुरू हो चुके हैं। लेकिन सिंध में गवर्नर राज इतना आसान नहीं होगा जितना ये लग रहा है, क्योंकि आइन को अगर आप पढ़ें और 18वीं तरमीम को अगर मुलाहिजा फरमाएं तो बहुत सी चीज़ें वाज़ेह हो जाएंगी। और किस तरह से इस वक्त वजारत दाखिला ने काम शुरू कर दिया है और उससे किस तरह से एक बहुत बड़ा बहरान तो पैदा हो सकता है, लेकिन हुकूमत किसी भी सूरत, हुकूमत एक लम्हे के लिए भी अब ब्लैकमेल होने के मूड में नहीं लग रही और खुलकर खेलने के प्लान्स हैं। और अब खुलकर खेलने के अंदर बहुत सी अंदर की बातें भी आपके सामने रखनी है कि इस वक्त प्राइम मिनिस्टर के जहन में आखिर चल क्या रहा है। सबसे पहले मैं आपको यह बताऊं कि सिंध हाउस में मौजूद तहरीक इंसाफ के 10 अरकान के हवाले से इस वक्त डिटेल सामने आ चुकी हैं और कौमी इदारे की जानिब से वजीर आजम पाकिस्तान को यह फहरिस्त थमा दी गई है। ज़राए के मुताबिक PTI के राजा रियाज, नवाब शेर वसेर, राना कासिम नून, गफ्फार वट्टू सिंध हाउस में मौजूद हैं। ज़राए के मुताबिक इसके अलावा नूर आलम खान, रियाज मजारी, बासित बुखारी, अहमद हसन डेढ़, नुज़रत पठान और वजीह कमर भी सिंध हाउस में मौजूद हैं। और इस सब के अंदर यह भी बताया जा रहा है कि जिन 10 के नाम मैंने आपके सामने रखे हैं, इससे पहले सिर्फ 3-4 के नाम आ रहे थे, लेकिन अब इन 10 के अलावा भी बहुत से अरकान हैं जो कि इस वक्त सिंध हाउस के अंदर मौजूद हैं। अब सिंध हाउस के अंदर नाज़रीन इकराम मामला क्या है आप समझें। एक तो सबसे पहली बात यह कि इन्होंने स्पेशल सिक्योरिटी का जो यूनिट है सिंध पुलिस का, उसे तैनात किया हुआ है। अब हुकूमत अगर यहां पर रेड करने की कोशिश करती है, विफाकी हुकूमत, क्योंकि यह सिंध हुकूमत का हाउस है, सिंध हुकूमत की सिंध पुलिस इसे सिक्योर कर रही है, सिंध पुलिस डायरेक्शंस लेगी सिंध हुकूमत से। अब यहां पर अगर विफाकी हुकूमत रेड का कहती है, विफाकी पुलिस जाती है, कोई महकमा जाता है और वो यहां पर रेड करते हैं, तो आगे से तो सिंध पुलिस और विफाकी पुलिस के दरमियान तसादुम हो सकता है। ये तो सीधा सीधा दोनों को ऑर्डर्स हैं कि ये करो ये करो। ये एक बहुत बड़ा बहरान पैदा कर सकता है ये सूरत हाल। अब इसमें एक हल हुकूमत के ज़हन में ये आया कि अगर सिंध हाउस के ऊपर से कब्जा छुड़वाना है तो फिर सिंध हुकूमत को इख्तियारात से ही फारिग कर दिया जाए, सिंध के अंदर गवर्नर राज लगा दिया जाए। फिर तो सिंध की पूरी मशीनरी, सिंध का पूरा निज़ाम, सिंध हाउस समेत हर चीज़ गवर्नर को रिपोर्ट करेंगे। और गवर्नर सिंध जो हैं वो इमरान इस्माइल हैं और वो ज़ाहिरी बात है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और सदर मुमलिकत के पास राइट है कि वो किसी को भी गवर्नर लगा सकते हैं और किसी भी वक्त गवर्नर राज नाफिज कर सकते हैं। अब इस पूरी की पूरी सूरत हाल के अंदर विफाकी वजीर दाखिला शेख रशीद ने वजीर आजम से सिंध में गवर्नर राज लगाने का मुतालबा कर दिया है और उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि सिंध हाउस में खरीदो फरोख्त हो रही है, ये जमहूरियत के खिलाफ साजिश है और मैंने तो वजीर आजम से बतौर वजीर दाखिला कह दिया है कि सिंध में गवर्नर राज नाफिज करें। उन्होंने कहा कि लोगों को 20-20 करोड़ रुपए में खरीदा जा रहा है। आज पूरी कौम देख रही है कि एक तरफ चोर उचक्के हैं जो लूटी हुई दौलत बचाने के लिए खरीदो फरोख्त कर रहे हैं। उनका कहना था कि वजीर आजम इमरान खान से अपनी बात करके आ गया हूं, मैं तो कहता हूं सिंध में गवर्नर राज लगाएं। इमरान खान सिंध में गवर्नर राज लगा सकते हैं और 25 मार्च के बाद मीडिया होगा और शेख रशीद होगा, 27 मार्च को इमरान खान होगा और अवाम
کام کا سمندر ہوگا، یعنی کہ بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو ان کے پاس ہیں، جبکہ اس سب کے اندر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اور بہت سی اہم ترین ڈیولپمنٹس ہیں۔ سعید غنی نے اس کے اوپر رد عمل دیا ہے، جو کہ پیپلز پارٹی کے عام رہنما ہیں، اور انہوں نے کہا ہے کہ سندھ کے اندر گورنر راج لگانا پاگل پن ہوگا، اس کا کوئی جواز نہیں ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ خراب کارکردگی پر پنجاب اور کے پی میں گورنر راج لگائیں اگر لگانا ہے، اگر گورنر راج کے نفاذ سے وفاقی حکومت کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا، خواہش ہے تو گورنر راج لگا کر دیکھ لیں، بتا دیں گے کہ اس کا نفاذ اب آسان کام نہیں رہا۔ یہ کہاں سے بات کر رہے ہیں، کس کانٹیکسٹ میں بات کر رہے ہیں، یہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، کچھ آئین کے ہم نے حوالے بھی نکال کے رکھے ہوئے ہیں۔ سعید غنی جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ گورنر راج کے نفاذ سے حکومت اپنی شکست تسلیم کر لے گی۔ اب ناظرین کرام، آئین کا آرٹیکل ہے 232، پروکلیمیشن آف ایمرجنسی آن اکاؤنٹ آف وار، انٹرنل ڈسٹربنس ایکسیٹرا، کہ اگر جنگ چھڑ جائے یا پاکستان کے اندر اندرونی انتشار پھیل جائے تو اس کے اندر ایمرجنسی نافذ کی جا سکتی ہے۔ اب اس ایمرجنسی کے اندر یہ بتایا گیا ہے کہ پروونشل گورنمنٹ کو جو اس کی طاقتیں ہیں، اگر اس کے بہت بیونڈ معاملات چلے جائیں، صدر مملکت کو یہ لگے کہ وہ ان معاملات کو اس طرح سے لے کر چل سکتے ہیں، تو پھر وہ وہاں پر گورنر راج لگا سکتے ہیں۔ لیکن اس پوری کی پوری صورتحال کے اندر آئین کی جو 18ویں ترمیم ہے اس میں کچھ امپورٹنٹ چیزیں ہیں۔ سب سے پہلے تو یہ کہ جو صوبائی اسمبلی ہے وہ ایک قرارداد منظور کرے۔ اب وہ قرارداد کیسے منظور کر لے گی، وہاں پر پیپلز پارٹی کی حکومت ہے، وہ کیسے قرارداد منظور کریں گے کہ صدر مملکت صاحب آئیں اور یہاں پر ایمرجنسی لگائیں؟ اگر یہ نہیں ہوتا تو پھر صدر مملکت کو ایمرجنسی لگانی ہوگی پارلیمنٹ آف پاکستان، مجلس شورا جو ہوتی ہے آپ کا لوئر ہاؤس اور اپر ہاؤس، ان دونوں کے اپروول سے۔ اور اس سب کے اندر ظاہری بات ہے ایمرجنسی کو لگانے کے اور بھی آپشنز ہیں، اور 2 مہینے کے لیے انیشلی اینڈ میکسیمم یہ 2 مہینے کی ایکسٹینشن کے ساتھ یہ جو گورنر رول ہے، یا اسے پریزیڈنشل رول بھی کہا جاتا ہے، گورنر راج اس لیے کیونکہ اس صوبے کے اندر پھر جو گورنر ہے وہ بطور صدر مملکت کے نمائندے کے ایکٹ کر رہا ہوتا ہے، اور ویسے بھی گورنر از دا ریپرزینٹیٹیو آف دی پریزیڈنٹ آف پاکستان، اس لیے وہی ان کا جو انتخاب ہے وہ کرتے ہیں۔ تو یہ معاملات اس وقت گردش کر رہے ہیں، یہ باتیں چل رہی ہیں۔ لیکن اس سب کے اندر سندھ میں گورنر راج کے معاملے پر وزارت داخلہ نے بڑا اقدام اٹھایا ہے۔ وزارت داخلہ نے اعلیٰ سطح کا ایک انتہائی عام اجلاس طلب کر لیا ہے، اور سندھ میں امن کی خراب صورتحال کے تناظر میں سمری تیار کی جائے گی۔ ذرائع کے مطابق وزارت داخلہ سمری وزیر اعظم کو بھجوا سکتی ہے، اور اس سب کے اندر شیخ رشید آلریڈی یہ باتیں کر چکے ہیں، تو سمری کے اوپر کام شروع ہو چکا ہے۔ وزیر اعظم کے حوالے سے بھی چیزیں سامنے آ رہی ہیں کہ وزیر اعظم کو مختلف رپورٹس دی جا رہی ہیں، اور اس سب میں ظاہری بات ہے یہ تصادم کی طرف تو بات جا سکتی ہے، لیکن اس کے اندر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ سندھ حکومت بھی مکمل طور پر مزاحمت اور آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو آپس میں ایک دوسرے کے آمنے سامنے تناؤ اور ان چیزوں کی طرف بڑھنے کا اندیا دے رہی ہے، کیونکہ وہ بڑی سخت ٹون رکھے ہوئے ہیں۔ اور وزیر اطلاعات سندھ سعید غنی نے 2 ٹوک اعلان کیا ہے کہ سندھ ہاؤس پر کوئی غیر قانونی اقدام نہیں کیا گیا، حملے کی کوشش کی گئی تو سخت رد عمل دیا جائے گا، بدماشی نہیں چلے گی، اب جیسا کرو گے ویسا بھرو گے۔ اسلام آباد کے سندھ ہاؤس میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ وفاقی وزراء اتنا کریں جتنا وہ خود برداشت کر سکتے ہیں، اگر تم لوگ ہمارے اراکین کو روکو گے تو پھر ہمیں بھی روکنا آتا ہے اور ہم بھی یہ سب کریں گے۔ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ یاد رکھنا تمہارے ممبران سندھ میں بھی تمہارے ممبران کو ووٹ ڈالے، اسلام آباد آنا ہوگا، اگر کسی کو زبردستی روکا گیا تو ہم بھی ان کو زبردستی باہر لے کر آئیں گے، تم لاکھوں کا مجمع لگاؤ، ہم بھی لاکھوں کا مجمع لگائیں گے۔ اب تم سابق وزیر اعظم کہلوانے والے ہو، تم بولتے پھرو گے مجھے کیوں نکالا، یہ باتیں کر رہے ہیں، اور کہہ رہے ہیں کہ پھر ہم تمہارے ارکان کا راستہ بھی روکیں گے۔ اب ایسے ہے تو ایسے ہی چلے گا، جو کہ سیدھے طریقے سے تصادم کی کلیئر کٹ دھمکی ہے ریاست پاکستان کو۔ اس پوری کی پوری صورتحال کے اندر ناظرین کرام یہ کہہ رہے ہیں راجہ ریاض اور دیگر لوگ کہ ہم تو جی ووٹ ڈال کر جائیں گے اور اس کے بعد ہم استعفیٰ دیں گے، پھر سے منتخب ہوں گے۔ اچھا ناظرین کرام، ایک چیز آپ سمجھ لیں کہ رشوت ہمیشہ پیسہ نہیں ہوتا، رشوت عہدے کا لالچ بھی ہوتا ہے۔ فار ایگزامپل ایک صحافی کے طور پہ مجھے ہی کوئی حکومت کہے کہ آپ ہمارا ساتھ دیں، ہم آپ کو یہ عہدہ دے دیں گے، ہم آپ کو ٹکٹ دے دیں گے، تو کیا یہ رشوت نہیں ہے؟ یہ بالکل رشوت ہے۔ رشوت کی فارمز ہیں، اٹ کین کم ان اینی فارم، اٹ کین کم ان دا فارم آف لینڈ، اٹ کین کم ان دا فارم آف پریشیس گفٹ، کار مل سکتی ہے آپ کو، کوئی پلاٹس مل سکتے ہیں آپ کو، کیش مل سکتا ہے، بٹ کوائنز میں چل رہی ہیں باتیں۔ تو ٹکٹوں کا تو اعتراف راجہ ریاض صاحب نے کر دیا، اب یہ اعتراف ان کی اپنی جڑوں میں بیٹھے گا اور پی ٹی آئی کے ان ارکان کو یہ دبڑدوز کرے گا، اور عمران خان کو موقع مل گیا۔ اب آپ عمران خان کی سیاست چیک کریں، عمران خان نے وہ پتا پھینکا، انہیں انفارمیشن ملی ایجنسیوں کی طرف سے، اور انہوں نے سوات جلسے کے اندر اعلان کر دیا، اندیا دے دیا، ادھر ان کی دوڑیں لگ گئیں تو ان کے پاس ثبوت آ گئے۔ اب دیکھیں عمران خان نے صرف اتنا کہا کہ سندھ ہاؤس کے اندر
20-20 करोड़ रुपए ऑफर हो रहे हैं। ये नहीं कहा कि हमसे बेजा में रखा कुछ हुआ। उसके बाद इधर दौड़ें लगी, इन्होंने सबूत और पहले से कैमरे शैमरे लगवा दिए हुए थे सिंध हाउस के इर्द गिर्द सर्वेलेंस के लिए। इनके पास मजीद सबूत आ गए, इनके पास तस्वीर आ गई, इनके पास वीडियोज आ गई। फिर इन्होंने ये खबर मीडिया पर दी कि हमारे पास जी तस्वीरें और वीडियोज आ चुकी हैं, अब हम इन्हें देखें करते क्या हैं। जरदारी जैसा जीरक सियासतदान भी परेशान हुआ और उसे अपने पत्ते शो कराने पड़ गए। आज पूरे मीडिया को दावत दे रहे हैं। खैर, सारे साफियों को, सबसे पहले अहमद मीर गया और फिर इनके अपने जो साफी ट्रस्टेड हैं पहले वो गए, फिर बाकी साफियों को इजाज़त दी गई, जो ज़रा न्यूट्रल साफियों ने ज़रा बाद में जाने दिया गया। इस सब के अंदर मैं आपको ये बता दूं कि इस पूरी की पूरी सूरत हाल के अंदर अब इमरान खान के पास मौका है कि वो इन सब को इलेक्शन से पहले नायल करवा दें। इसमें मैं आपको ये बता दूं कि मुआविन खुसूसी बराए सियासी रवाबित डॉक्टर शहबाज गिल का कहना है कि चाहे हुकूमत चली जाए, अब हमने ये फैसला कर लिया है कि अब हम मुकाबला करेंगे। पीपल्स पार्टी लगातार झूठ बोल रही थी कि यहां कोई रुकन नहीं, अब सहाफ़ियों को बुलवाकर इंटरव्यू करवाए जा रहे हैं और इनका झूठ बेनकाब हो चुका है। इनकी डोरें बैरूनी आकाओं और करप्ट माफिया से मिलती हैं। उन्होंने कहा कि इमरान खान ने एक फैसला किया है और वो फैसला ये है कि अब उसूलों पर कोई समझौता नहीं होगा। इस वक्त खरीदो फरोख्त के मुतासरा हैं, अवाम इनसे जवाब मांगेगी, शायद मेंबरान को भी इसका अंदाज़ा नहीं। और मुआविन खसूसी ने कहा कि नज़र आ रहा है इमरान खान अकेले ही जंग लड़ेंगे, हमें जो नुकसान पहुंचे तो वो पहुंचे, मगर अवाम के साथ दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। उन्होंने कहा कि जरदारी हो या नवाज शरीफ, इनके चेहरों से नकाब उतरने का वक्त आ गया है। इमरान खान मुल्क की बका की खातिर बहुत सारी चीज़ें नहीं बता रहे, वो इनका अकेले मुकाबला करेंगे। और ये वही चीज़ें हैं जिनका मैं जिक्र कर रहा हूँ बड़े अरसे से कि इमरान खान रुके हुए हैं इन दी नेशनल इंटरेस्ट। वो अपना पॉलिटिकल इंटरेस्ट पर आज भी नेशनल इंटरेस्ट को फाकियत दे रहे हैं। खैर, वो नवाज शरीफ नहीं है जो टॉमाहॉक मिसाइल की बातें करके फ़ौज को ये पैगाम दे दें लंदन के अंदर कि मेरे पास सारे कौमी राज हैं और वो कौमी राज मैं पब्लिक कर सकता हूँ। फवाद चौधरी ने भी हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा कि हम ब्लैकमेल नहीं होंगे, हम किसी को पैसे नहीं देंगे। और इन्होंने भी कहा कि अब हमारे ऊपर फ़र्ज आयद होता है कि हम इस किस्म की सियासत को मुस्तरद करें और गवर्नर राज के वाले से तमाम तर चीज़ें हो रही हैं। एक तो मैं आपको ये भी बता दूं नाज़रीन कराम, आज 17 तारीख है और कौमी असम्बली का इजलास 21 मार्च को तलब करने का फैसला कर लिया गया है। और इस सारी की सारी सूरत हाल के अंदर बताया यह गया है कि 21 मार्च को सिर्फ मरहूम रुकन असम्बली के लिए फातिहा खानी होगी और इस सब के अंदर उसके अलावा इस इजलास को उसके बाद मुलतवी कर दिया जाएगा। फातिहा खानी के बाद ये इजलास 25 मार्च तक मुलतवी होगा। ज़राए ने यह भी बताया कि पार्लियामेंट हाउस की तज़य्युन व आराइश मुकम्मल कर ली गई है और अब सफाई का काम जारी है। तज़य्युन व आराइश OIC समिट के लिए हो रही है, तो 21 को इजलास होगा। इजलास में जो मरहूम रुकन है उनके हवाले से उनकी फातिहा खानी होगी। उसके बाद इस पूरे की पूरे इजलास को 25 मार्च पे मुलतवी किया जाएगा। 25 मार्च के बाद एक हफ्ता होगा टू कंप्लीट द प्रोसेस। और इस सारी की सारी सूरत हाल के अंदर मैं आपको ये बताऊं कि पहले तो ये बताया जा रहा था कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट की तरफ से कि किसी PTI के रुकन के वोट डालने से पहले उसके खिलाफ कार्रवाई नहीं हो सकती। अब ये चीज़ आपके ज़हन में है कि वोट डालने से पहले कार्रवाई नहीं हो सकती, जो हुकूमत चाह रही थी करे कि वो कहीं इस दिन जो आई ना और उसे उसी दिन हम वोट ही ना डालने दें। लेकिन अब इमरान खान ने हुक्म का इक्का फेंका है जिस जाल के अंदर ये फंस चुके हैं। और अब वज़ीर आज़म ने मुनहरिफ अरकान असम्बली के खिलाफ इलेक्शन कमीशन से रुजू का फैसला कर लिया है। इमरान खान की ज़ेर सदारत उनके तर्जुमानों का एक इंतहाई अहम इजलास हुआ है। फवाद चौधरी, बाबर अवान, खुसरो बख्तियार, शहजाद वसीम, अम्माद अजहर, शिबली फराज, फरोख हबीब, आमिर डोगर इजलास के अंदर शरीक थे। मैं आपको अंदर की कहानी बता देता हूँ। वफाकी वज़ीर फ़रोग नसीम भी वज़ीर आज़म हाउस में मौजूद थे। इजलास में तहरीक इंसाफ के मुनहरिफ अरकान से मुतल्लिक कानूनी उमूर पर तबादला ख्याल किया गया है। ज़राए का कहना है कि इजलास में वज़ीर आज़म इमरान खान ने इन मुनहरिफ अरकान असम्बली के खिलाफ इलेक्शन कमीशन से रजू करने का फैसला कर लिया है। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म ने स्पीकर कौमी असम्बली और कानूनी टीम को मुनहरिफ अरकान के लिए कार्रवाई के लिए कह दिया है। और अब ये पहले ही सामने आ गए, इन्होंने कह दिया कि हम वोट खिलाफ देंगे, हम इस्तीफे देंगे, हम नए इलेक्शन लड़ेंगे, हमें टिकटों की ऑफरें हैं। और कुछ लोगों को टिकटें नून लीग एकोमोडेट नहीं कर पा रही तो इसलिए वो PTI के साथ, यानी कि वो भी टिकटें चाहते हैं। लेकिन जारी बात है नून लीग ने पूरी पार्टी तो नहीं लेनी, उन्होंने अपने भी अरकान को देखना है। ज़राए के मुताबिक इजलास में वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि आइन में वाज़ी लिखा है कि पार्टी पॉलिसी के खिलाफ जाने पर कानूनी कार्रवाई के तहत डी नोटिफाई किया जा सकता है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा, मैं आखिरी गेंद तक लड़ूंगा। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि अराकीन के लिए नोटों की बोरियां खोल दी गई हैं, सिंध का पैसा अब इस काम पर लगाया जा रहा है। 3 खवातीन अरकान मखसूस नशिस्त पर आईं, वो ऐसे कैसे कर सकती हैं? यानी कि अंदाजा करें आप इनकी मुनाफकत का। वोट भी नहीं मिला, PTI ने प्लेट में रख के मखसूस नशिस्तें दी, एक वोट नहीं इन्हें पड़ा।
اور آج وہ بھی اپنے ضمیروں کی منڈیاں لگوا رہے ہیں. یہ حال ہے, یہ ان کے بکاؤ مال کا حساب ہے. اور پاکستان کا میں آپ کو یہ بتاؤں, عمران خان نے یہ بھی کہا ہے کہ اس وقت پوری کی پوری صورتحال کے اندر سب ریلیکس رہیں, 28 تاریخ تک دیکھو میں کرتا کیا ہوں, اس کے بعد یہ سب جھاگ کی طرح بیٹھ جائیں گے اور یہ پناہیں ڈھونڈیں گے. اب ناظرین کرام, میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ آرٹیکل 63A جو ہے کانسٹیٹیوشن کا, وہ ایک بڑا دلچسپ آرٹیکل ہے, اور اس کا ٹائٹل ہے کہ ڈسکوالیفیکیشن آن گراؤنڈ آف ڈیفیکشن ایکسیٹرا. یعنی کہ اگر ممبر آف پارلیمنٹری پارٹی ڈیفیکٹس, ہی may be means of a notice in writing addressed to him by head of political party or such other person as may be authorized in this behalf by head of political party, اور اسے شو کاز جاری کیا جاتا ہے, اور اس کے بعد ایک ڈیکلریشن انڈر کلاز 2 جاری کی جاتی ہے, جس کے بعد اسپیکر اسے پریزائڈنگ آفیسر آف دا کنسرنڈ ہاؤس شیل بی انفارمڈ اکارڈنگلی, اور اس کے بعد اسپیکر اسے نااہل قرار دے سکتا ہے, اور اس نااہلی کے قرار دیے جانے کے اندر ان کے ساتھ تمام تر اقدامات کیے جا سکتے ہیں, اور یہ چیز جو ہے یہ اب ان کے خلاف جائے گی. اور عمران خان نے ایسی چال چلی کہ انہیں خود پتے شو کرانے پڑ گئے, اور اب پورا میڈیا, سارے کے سارے اینکر یہاں پر پہنچے پڑے ہیں, اور سارے کے سارے اینکر اب ان کی ویڈیوز بنا رہے ہیں, اور یہ اس کے اندر ایسی ایسی باتیں بھی بیچارے کر رہے ہیں جو ان کے خلاف اس طرح سے استعمال ہوں گی کہ یہ سوچیں گے کہ ان کا کس شخص کی سیاست سے پالا پڑا ہے, اور اس شخص کا نام عمران خان ہے. تو اب یہ صورتحال ناظرین کرام بن چکی ہے. اس پوری کی پوری صورتحال کے اندر میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ یہ پورا سینیریو اب بڑا دلچسپ ہو چکا ہے. ظاہری بات ہے, گورنر راج ہوتا ہے, گورنر رول آتا ہے, اس میں کچھ آئینی پرابلمز ہیں, لیکن اگر حکومت کرتی ہے تو یہ آگے سے اگر ڈٹ کھڑے ہوتے ہیں تو اس میں بھی پرابلمز آ سکتی ہیں. 18ویں ترمیم کے بعد کچھ لمیٹیشنز ہیں گورنر رول لگانے کے حوالے سے بھی. تو یہ تمام تر چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہو چکی ہیں اس وقت. کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں, چینل کو سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن کو پریس کر دیں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, اپنے ارد گرد لوگوں کا بھی آپ نے بہت زیادہ خیال رکھنا ہے, اور اس ملک پاکستان کا بھی. اللہ تعالیٰ ہمارے پیارے پاکستان کو سلامت رکھے, اللہ تعالیٰ ہمارے پیارے پاکستان کو تا قیامت رکھے, کیونکہ پاکستان ہے تو ہم ہیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.